सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। यूट्यूब से ज़िंदगी चैनल के साथ आपका फैमिली मालिज आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको छोटी सी बात बताता चलूँ, फिर आपको बताऊंगा कि हम किस मौजू पे बोल रहे हैं। मेरे क्लिनिक पे एक बच्चे को लाया गया, स्कूल गोइंग बच्चा था, अभी अभी उसने स्कूल जाना शुरू किया हुआ था, जैसे कि हम कहते हैं किड्स ग्रुप में। तो वो बच्चा जो था वो अगले दिन जो है रो रहा था और माँ से कह रहा था मेरे सर में दर्द है। चेक किया गया, घर में कुछ घरेलू टोटके दे दिए गए उसे, बच्चा रोता चला गया और रोता ही चला गया। इत्तेफाक से फिर उसे मेरे क्लिनिक पे लाया गया। फिज़िकल एग्ज़ामिनेशन जितना था, मेडिकल एग्ज़ामिनेशन जो था बिल्कुल नॉर्मल था। बच्चे से पूछा किया कोई चोट लगी है, वो कह रहा था नहीं। किसी ने मारा है नहीं। कहाँ दर्द है, कभी सामने हाथ लगाता था, कभी पीछे की तरफ हाथ लगाता था, थोड़ी देर चुप हो जाता था, सिसकियाँ ले रहा था, रो रहा था, बार बार यही कह रहा था दर्द है, और माँ के गोद में चला जाता था, सीने से लिपट जाता था और चीख चीख कर रो रहा था। बड़ी परेशानी हुई। इब्तदाई अद्वियात दे दी गई जिन्हें कि हम एनासिड्स कहते हैं, और एक हल्की फुल्की दवाई जो है नींद की भी जो है उसे दे दी गई। उसे क्लिनिक पे बिठाया गया, उसको रीअश्योर करवाया गया, खाने पीने के लिए थोड़ा सा जूस और बिस्किट भी दिया गया। फिर भी पता नहीं चल रहा था, और वो बार बार यही कहे, इतना समझदार था कि कह रहा था मेरे सर में दर्द, और कोई ऑब्वियस चोट नहीं नज़र आ रही थी। अब देखिए एक डॉक्टर क्या कर सकता है। माँ बाप की परेशानियों को देखते हुए डॉक्टर खुद परेशान हो गया। अद्वियात काम नहीं कर रही, और अगर कर भी रही हैं तो बच्चा इतना एप्रीहेंसिव सा, इतना खौफ का शिकार हो चुका हुआ था कि उसे जो है वो ये दर्द के अलावा कोई बात ही नहीं करता था। मैंने मजबूर होकर उसको एक्सरे स्कल लिख के दे दिया कि जी इसका सर का एक्सरे करवा लीजिए और 15 मिनट में आप मेरे पास वापस आ जाएंगे। जब वो मेरे पास वापस आए तो आई वॉज शॉक्ड। मैं शॉक में जाने वाला हो गया। मैंने देखा कि उसके स्कल को फ्रैक्चर है। अब वो कहता है मुझे चोट नहीं लगी, मुझे किसी ने मारा नहीं है। और स्कल का फ्रैक्चर होता है जबकि बहुत ज़ोर से दीवार से सर टकरा जाए, फर्श से टकरा जाए, किसी ने बैट से उसको मार दिया हो, कोई हैवी ऑब्जेक्ट उसके सर के ऊपर गिरा हो, या वो सीढ़ियों से गिर गया हो, और ना ही किसी चीज़ का उसके बदन पे निशान था, ना ही उसके जो है सर पे कोई निशान था। अब आप देखिए ये एक वाक़या है आउट ऑफ द ब्लू, ऐसा हर किसी के साथ नहीं होता। अब इसे कहते हैं एक्यूट हेडेक, शदीद सर दर्द का यकलख्त जो है ज़ाहिर हो जाना। अब आते हैं कि शदीद सर दर्द क्या होता है। आप एक ऑफिस में काम करते हो, आपके ऑफिस में बहुत सेंसिटिव काम होता है, आपको सुबह 9 से लेकर 4 बजे तक ऑफिस में होना होता है, डेलीगेट से भी मिलना होता है, राइटिंग वर्क भी होता है, डिस्कशंस भी होती हैं, और आपको जो है हाई ब्लड प्रेशर रहता है, लेकिन इतना शदीद नहीं। अब यकलख्त आप मुझे फ़ोन कर देते हो कि डॉक्टर साहब शदीद हेडेक है, बिस्तरे से सर नहीं उठा सकता हूँ, सर उठाता हूँ चक्कर आते हैं, आंखें खोल नहीं रही हैं, और मुझे वॉमिटिंग भी हो गई है। अब इसे ये है एक्यूट हेडेक, शदीद सर का दर्द। ठीक है, तो उम्र दरमियानी, सेंसिटिव काम, सरकारी ऑफिस जॉब, हो सकता है नींद पूरी ना हो सकता है कोई ऐसा काम दरपेश हो गया हो जो कि इन्वेस्टिगेशन मांगता हो, कॉन्फिडेंशियल हो, और जो है आप नॉर्मल अपने घर आ रहे हैं और दफ्तर जा रहे हैं, और अगले दिन जो है आपको शदीद सर का दर्द होता है। देखें, इन चीज़ों को इसलिए हमने आज यह टॉपिक लिया है कि जहाँ ये आम बीमारी है, और यकीन कीजिए एक घराने में अगर 8 अफराद हैं तो 4 अफराद को एक हफ्ते में ज़रूर कम या ज़्यादा शिद्दत का दर्द होगा। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि सर दर्द क्या चीज़ है। अब सर दर्द की वजूहात क्या हैं? अमूमी वजूहात ये हैं, नींद की कमी, या कोई नशा इस्तेमाल करना, सब्सटेंस अब्यूज़, या कोई शिद्दत से आपने ज़्यादा काम किया, ओवरवर्क हो गए, या आप गर्मी से घर आए, एयर कंडीशन कमरे में चले गए, या आप खेल के मैदान से आए और सीधा जो है आपने जो है ठंडे पानी से बाथ ले लिया, या आपको 1-2 दिन से हल्का फुल्का नज़ला चल रहा है और नज़ले की अलामात हैं, नेज़ल ब्लॉकेड है, तब भी आपका सर भारी हो जाएगा और आपको सर दर्द होगा।
اس قسم کے جو سر درد ہوتے ہیں جو کہ شدت گرمی سے یا شدت سردی سے یا نزلے سے یا کام کی زیادتی سے یا کسی نشے کی وجہ سے ہوتے ہیں یا بے خوابی کی وجہ سے ہوتے ہیں، یہ عموماً آپ کی گردن کو اور گردن کے پچھلے حصے کو افیکٹ کرتے ہیں اور سامنے والے حصے کو بھی افیکٹ کرتے ہیں۔ جب یہ پورے سر کو افیکٹ کرتے ہیں اور ٹیمپل ریجن کے آ جاتے ہیں، یعنی کنپٹیاں بھی اس میں انوالو ہو جائیں اور آپ کی کنپٹیاں جو ہیں وہ پالپیٹ کرنا شروع کر دیں، تو یہ شدت کے سر درد میں جو ہے پھر آپ کا دل خراب ہوتا ہے، آپ خوف کا شکار ہو جاتے ہیں، آپ کو آوازیں جو ہیں بری لگتی ہیں، آپ کو روشنی بری لگتی ہے، اور جو کمزور حضرات ہوتے ہیں انہیں وامٹنگ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہیں یا آپ تھائرائڈ کے مریض ہیں اور یا آپ کو جو ہے دل کی کوئی بیماری ہے یا آپ کا کولیسٹرول اور ٹرائیگلیسیرائڈز ہائی ہے، اس صورت میں اس درد کو معمولی درد نہیں لینا، صرف جو ہے ایسیٹامینوفین یا پیناڈول نہیں لینا۔ آپ گھر کے اندر اس کے لیے سب سے پہلے تو یہ کیجئے کہ کمرے کو کمفرٹیبل بنائیے، شور نہیں ہونا چاہیے، ٹی وی نہیں ہونا چاہیے، ریڈیو نہیں ہونا چاہیے، گھر میں سکون کر لیجئے گا۔ ایک دوائی جو ہے جسے کہ پین کلر کہتے ہیں، چاہے وہ NSAID گروپ کی ہو، نان اسٹیرائڈل اینٹی انفلیمیٹری ڈرگ سے ہو یا سینٹرل انالجیسک ہو جیسے کہ ایسیٹامینوفین یا پیراسیٹامول ہے یا ٹراماڈول ہے یا کوئی مسل ریلیکسنٹ ہے، جیسے کہ جو ہے بہت سارے مسل ریلیکسنٹس ہیں ہماری دوائیوں میں جو کہ ڈاکٹروں کو پتہ ہے اور کمبینیشن میں بھی استعمال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ایسی ایک دوائی کھلا دیجئے، مریض کو پانی پلائیے، مریض کے سر کو باندھ دیجئے، پتلا تکیہ رکھ لیجئے، مریض کو کمفرٹیبل بنائیے، شور سے دور کر لیجئے، دیکھیے کہ آرام ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ اب آپ نے اس کو کیسے بھی بچانا ہے، تو اگر چکر آ رہے ہیں تو چکر کے لیے بڑی مستند دوائیاں ہیں جو کہ ڈاکٹر حضرات دیتے ہیں، اس میں آپ سٹوجران بھی دے سکتے ہو، اس میں جو ہے آپ سک بھی دے سکتے ہو، اس میں آپ جو ہے گریوینیٹ بھی دے سکتے ہو، اس میں آپ سٹیمیٹل بھی دے سکتے ہو۔ اب وہ دوائی بھی آپ اس کو استعمال کروا لیجیے۔ بعض اوقات یہ درد اتنا شدید ہوتا ہے اور وجوہات کوئی نہیں ہوتی ہیں، معمولی سی ایک وجہ ہوتی ہے جس کو آپ نے نیگلیکٹ کیا ہوتا ہے، یعنی 3-4 دن کا نزلہ زکام ہلکے بخار کے ساتھ، یا پھر آپ کا ان کنٹرول بلڈ پریشر، کیونکہ بلڈ پریشر کی کوئی نشانی نہیں ہوتی۔ لوگ کہتے ہیں میرا بلڈ پریشر ٹھیک ہے، وہ غصے کو بلڈ پریشر سمجھتے ہیں، یا نظر جو ہے ڈبل نظر آنا شروع ہو جائے یا نظر کمزور ہو جائے اسے بلڈ۔ دیکھیں میرے بھائی، ہم بلڈ پریشر کے پروگرام میں یہ بتا چکے ہیں کہ بلڈ پریشر از خود ہوتا ہے، خون کی رگوں کے تنگ ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے، زیادہ کولیسٹرول، زیادہ ٹرائیگلیسیرائڈ یا ساتھ میں کوئی اور بیماری جیسے کہ ہائپر تھائرائڈ، ان بیماریوں کو ہونا یا مائیگرین کا پہلے سے ہونا یا سر پہ کوئی چوٹ لگی ہو، تو ایسے درد جو ہیں پھر مزید بڑھ جاتے ہیں، تو ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ جو سر درد 3 دن میں کنٹرول نہ ہو اور 3 دن تک مسلسل مریض کو پریشان رکھے تو CT برین اور MRI برین ضرور کروائیے، یا پھر MRA بھی کروانا پڑے تو کروائیے۔ مریض کو آرام سے لٹائیے، ENT اسپیشلسٹ یا نیورو فزیشین کو دکھائیے۔ وہ تمام عوامل آپ کو ٹریس کرنے ہیں۔ اب گھر کی مثال لے لیجئے، ایک شخص نے 3 دن سے پخانہ نہیں کیا اور وہ پریشان ہے، پخانہ نہیں ہو رہا، اسے قبض ہے، ساتھ ہی اس کا بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے، ساتھ ہی اس کی نبض ہائی ہو رہی، اگر اس کو سر کا درد ہو جاتا ہے تو یقینی طور پہ سر درد اپنی جگہ، آپ کو اصلی مرض کا تو علاج کرنا ہے، یعنی آپ نے اصلی مرض ہے کہ اس کا قبض دور کرنا۔ اس طریقے سے ایک ہائپر تھائرائڈ مریض ہے، وہ اپنی تھائرائڈ کی دوائی نہیں لے رہا، نیومرکزول نہیں لے رہا، تو کیا ہوگا؟ اس کو سر کا درد ہوگا، وہ شدید ہوگا۔ ایک مریض آلریڈی مائیگرین کا مریض ہے اور اسے گرم سرد کی وجہ سے، موسم کی تبدیلی کی وجہ سے، نزلہ زکام کی وجہ سے سر درد ہو گیا، تو وہ ہائپر تھائرائڈ کو بھی ٹھیک کرے گا اور سر درد کی کل وقتی اور جز وقتی دونوں دوائیاں، یعنی شارٹ ایکٹنگ اور لانگ ایکٹنگ جو لے گا، اور پھر اس کو ڈائگنوز کرنا ہے۔ ڈائگنوز میں یہ بھی ہے کہ آپ نے بلڈ پریشر دیکھنا ہے، آپ نے کڈنی فنکشن ٹیسٹ دیکھنے ہیں، آپ یورین پروٹین آپ نے اس میں دیکھنے ہیں، بلڈ کا ٹیسٹ دیکھنا ہے، شوگر چیک کروانا ہے، سیرم الیکٹرولائٹ چیک کروانے ہیں۔ اچھا، کچھ سر درد ایسے ہیں کہ جس میں مریض کو ہے بے ہوشی طاری ہوتی ہے اور ان کا بلڈ پریشر ڈراپ کر جاتا ہے، نبض تیز ہو جاتی ہے لیکن بلڈ پریشر ڈراپ ہو جاتا ہے اور اس سے سنکوپیل اٹیک، یعنی کہ وہ بے ہوشی کے قریب ہو جاتے ہیں، دل ان کا خراب ہوتا ہے، آنکھوں کے آگے جو ہے پردہ آنا شروع ہو جاتا ہے یا کنفیوژن سٹیٹ شروع ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کو سیرم الیکٹرولائٹس کروائیں، ان کو پانی پلائیں، انہیں لیموں کی شکنجبین دیں، اینٹی الرجک ان کو دیں، پین کلر آپ ان کو دن میں 2 سے 3 دفعہ دے سکتے ہیں، جو NSAIDs ہیں وہ بھرے پیٹ پہ دیں۔ ٹریپٹوفین قسم کی دوائیاں ہیں جو کہ ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہوئے ہیں، جو کہ ہم مائیگرین میں استعمال کرواتے ہیں، وہ جو ہے سوموٹریپٹوفان ہے، اس قسم کی دوائیاں ہیں، زومگ ہے، یہ ساری دوائیں جو ہیں یہ ہم جو ہے پھر جو مائیگرین میں استعمال کرتے ہیں وہ بھی اس میں استعمال کرنی پڑتی ہیں۔ سٹیمیٹل بھی ہم اس میں دیتے ہیں کیونکہ یہ بہت مشہور دوائی ہے، اس لیے میں اس کا نام لے رہا ہوں۔
ग्रेविनेट हम इसमें देते हैं, और अगर चक्कर भी आते हैं और सनसनाहट भी होती है कानों में, तो हम एक कोर्स जो है वो बीटा हिस्टीडीन का भी दे देते हैं। बीटा हिस्टीडीन जो है वो सर्क कहलाती है, वो हम दे देते हैं 8 मिलीग्राम सुबह दोपहर शाम, या 16 मिलीग्राम जो है सुबह शाम जो है। तो ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखिए। सर दर्द, मिसाल के तौर पे आप काम कर रहे हैं, आप उठें, आपके सर जो है वो किसी रॉड से या दरवाजे के साथ लग गया है, तो आप उस जगह को आराम दीजिए, जल्दी ही बर्फ़ की थैलियाँ बना के उस जगह पे रखें ताकि वरम ना हो, ताकि वहाँ वरम ना हो। उसके बाद साथ में एक गोली दे दीजिए। ये जो है हल्की फुल्की चोट है, तो ये दर्द भी ऐसा भी हो सकता है, काम की ज़्यादती की वजह से हो सकता है, बेख्वाबी की वजह से हो सकता है। जो जनरल चीज़ें हैं इनको मद्देनज़र रखें। लेकिन अगर ब्लड प्रेशर है, थायराइड डिजीज़ है, डायबिटीज़ है, गर्दन की कोई चोट है, गर्दन के मोरों में कोई चोट है, गर्दन के मोरों में खुदा न खास्ता स्पॉन्डिलोसिस है, या आपके कान में कोई फुंसी है, इन तमाम चीज़ों को आपने देखना है और अपने कंसर्न्ड आदमी को बता के जो है आपने जो है उसका इलाज कराना है। इसके साथ ही आपका मालिक डॉक्टर रियाज शायद आपसे इजाज़त चाहता है। शुक्रिया। देखिए, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को टैप कीजिए, और जिन मौज़ूआत पे आप हमसे बात करना चाहते हैं वो हमें इसी टॉपिक के नीचे जो है लिख भेजिए कि आपको किस किस्म की मालूमात चाहिए। शुक्रिया।